बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिल-फत्ताहिल-अलीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। डी वाचर डे सब्सक्राइबर, उम्मीद करता हूँ, दिल से दुआ करता हूँ कि आप सब लोग ईमान और सेहत की बेहतरीन हालत पे होंगे। मैं मोटिवेशनल स्पीकर, लीडरशिप, बिजनेस कोच, मास्टर ट्रेनर, लैंग्वेज ट्रेनर प्रोफेसर एम रज़ा। आज की वीडियो में हमारा टॉपिक है जी आफाक सन सीरीज़ न्यू इंग्लिश क्लास 2 पेज नंबर 77। सो लेट्स गेट स्टार्टेड। चलिए शुरू करते हैं जी। Write a story on one of the following topics: a naughty monkey, Aladdin's lamp, a brave boy. मैं यहाँ पर आपको जो है वो इसका बैकग्राउंड बताऊँगा। आपने सिंपल से जो है वो लिखनी है स्टोरी और मुझे कमेंट में लिख कर बतानी है। और अगर तो सब लोग इजीली फॉलो कर गए तो ठीक है, बसूरत दीगर मैं इनके ऊपर आपको एक अलग जो है वो वीडियो लेक्चर दे दूंगा और उसमें आपको रिटन जो है वो अल्फाज के साथ और सेंटेंसेस के साथ जो है वो बेसिक सेंटेंसेस के साथ, चूँकि क्लास 2 के बच्चे हैं तो आपने इतना ज़्यादा उनको जो है वो नहीं बहुत ज़्यादा जो है वो टच करना, लेकिन बुनियादी चीज़ें मैं पहले भी कई मरतबा आपको जो है वो अपने लेक्चर्स के अंदर कहता रहता हूँ कि आपका लेक्चर जो है वो उसकी स्कीम कुछ इस तरह होनी चाहिए कि 60% आपका लेक्चर जो है वो डाइजेस्टेबल हो फॉर एवरी स्टूडेंट और 40% जो है वो आपका जो है उसके अंदर डिफरेंट लेवल्स हों कि जो आपके ज़हीन, फ़तीन और दीगर किस्म के बच्चे हैं उनके लिए जो है वो उसके हिसाब से जो है वो कवरेबल हो। और फाइनली आपका पेपर भी इसी तरह जब होगा तो उसमें जो नॉर्मल बच्चे होंगे वो डेफिनेटली 60+60 भी लेते हैं तो उनका ए ग्रेड बन जाएगा और उनकी जो है वो फर्स्ट डिवीजन बन जाएगी, B+ ग्रेड जो है वो। और जबकि जो बाकी होंगे वो उससे ऊपर से जब अचीव करेंगे और इतनी देर में जब आपकी स्टेप बाय स्टेप प्रैक्टिसेस होंगी करवाएंगे आप क्लास के अंदर तो उसका और ज़्यादा फ़ायदा हो जाएगा और बच्चे डेफिनेटली उसको जो है वो ज्वाइन कर पाएंगे और उस लेवल तक जाएंगे जहाँ तक आप उनको लेकर जाना चाहते हैं। तो नॉटी मंकी का मतलब ये है जी शरारती बंदर, उसकी कहानी लिखनी है। अलादीन्स लैम्प, अलादीन का चिराग, उसकी जो है वो कहानी लिखनी है। ब्रेव बॉय, एक हिम्मत वाला बच्चा, मेहनती बच्चा, बाहिम्मत बच्चा, उसकी कहानी लिखनी है। उससे पहले रीड मोर जो है मुझे पढ़िए का जो है वो बॉक्स पढ़ लेते हैं। द सेटिंग ऑफ अ स्टोरी, स्टोरी की सेटिंग करना। टेल्स अस अबाउट वेयर द स्टोरी टुक प्लेस, जो हमें बताती है कि कहाँ पर स्टोरी जो है वो वाक़ई हुई। अब यहाँ पे मैं 2-3 चीज़ें आपको जो है वो लाजमी बताना चाहता हूँ कि बीइंग अ राइटर, बतौर राइटर जब आप किसी चीज़ को लिख रहे होते हैं तो आप 3 चीज़ों पे जो है ना, स्टोरी के अलावा जब आप लिख रहे होते हैं तो वो रिव्यू होता है। जब आप स्टोरी लिख रहे होते हैं तो स्टोरी के अंदर हमारे यहाँ जो सबसे पहला आगाज़ होता है जब कोई नया राइटर बनता है तो वो सबसे पहले अफसाने लिखता है, स्टोरी टेलिंग करता है, वो शॉर्ट स्टोरीज़ लिखता है और उसके साथ साथ जो है वो फिर जब उसके अंदर उसकी महारत आ जाती है फिर वो नॉवलेट्स लिखता होता है जो कि नॉवल से छोटा होता है। इन डिटेल जो है ना वो आप प्लेलिस्ट में चले जाएं, आपको जो है वो नए जो शोरा और नए राइटर्स वाली जो प्लेलिस्ट हैं उनके अंदर आपको इन डिटेल ये आपको मिल जाएगा। पूरा टॉपिक अलग से मैंने जो है ना वो डिटेल से बयान किया हुआ है। फिर जब उनकी महारत हो जाती है तो वो अपने नॉवलेट्स को मज़ीद डिफ़ाइन करते हुए नॉवल की तरफ जो है वो तब आजमाई करते होते हैं। ठीक है, अब यहाँ पर वो चीज़ें बता रहा है। फॉर एग्ज़ाम्पल, इन अ जंगल के अंदर, इन अ ब्यूटीफुल वैली, इन अ विलेज, इनसाइड अ कैसल, या फिर एक कैसल के अंदर। अब ये सारी की सारी चीज़ें जो होती हैं ये आपका स्टार्टअप होता है और कहानी का स्टार्टअप जो है वो एक लेक्चरिंग स्टोरी के तौर पे अगर बयान करना हो तो फिर इटसेल्फ एक मानी रखता है। और अब जो नीचे वाले पॉइंट्स हम जो है वो डिस्कस करने जा रहे हैं, इसके बाद हम जब स्टोरी को लिखेंगे तो हमारी स्टोरी के अंदर जो है वो एक बेहतरीन और जान जो है वो पड़ जाएगी और हमारी स्टोरी जो है वो और ज़्यादा निखर कर जो है वो हमारे सामने आएगी। बिफोर यू स्टार्ट राइटिंग द स्टोरी, जब आप स्टोरी लिखने लगें, राइट ऑन अ रफ पेपर, उसको रफ पेपर पर लिखिए। व्हाट इज़ द टाइटल ऑफ योर स्टोरी, स्टोरी का टाइटल क्या है। अब असूली तौर पे इस पूरी की पूरी जो है वो एक्सरसाइज का और इस पेज के ऊपर जो इन्फॉर्मेशन दी हुई है उसका बुनियादी मकसद ये है कि बच्चों से स्टोरी निकलवाएं। ठीक है, लेकिन अगर कुछ बच्चे आपके पास जो है वो बहुत लो हैं तो उन पर एक्टिविटी का टाइम ज़ाया करने के बजाय उनको आप रिटन पेपर दें और उनसे कहें बेटा इसको रट के मुझे सुना दें।
کچھ بچے ہوتے ہیں جو یہ جو ہے وہ آپ کے ایکٹیویٹی کارنر کے اندر فیل ہو جاتے ہیں، یا ایکٹیویٹی کے اندر وہ اتنا اچھا نہیں پرفارم کر پاتے جتنا کہ آپ ان کو ریٹن شیپ میں چیزیں لے کے آتے ہیں تو وہ کر پاتے ہیں. تو یہ آپ کو سیٹ اپ جو ہے وہ وہاں پہ خود ہی کرنا ہے. What are the characteristics in your story؟ اگر ہم سٹوری کرنے جا رہے ہیں جی ناٹی منکی کے اوپر، تو منکی اٹ سیلف ایک کریکٹرسٹک ہے. منکی سے متاثر ہونے والے متاثرین دوسرا جو ہے وہ کریکٹرسٹک ہوگا. جنگل تیسرا کریکٹرسٹک ہوگا. ٹھیک ہے جی. تو وہ کریکٹرز جو ہیں ان کریکٹرز کے بارے میں جو ہے وہ آپ نے ڈیفائن کرنا ہے پہلے کہ جن کو آپ اپنے سٹوری کے اندر لے کر آنا چاہتے ہیں. What happens کیا ہوگا ایٹ دا بگننگ، سٹارٹ اس کا کیا ہوگا اب دا سٹوری کا کہاں سے آپ سٹوری جو ہے وہ سٹارٹ کریں گے. آپ نوٹی جو ہے وہ منکی کو جنگل سے جو ہے وہ آپ بیان کریں گے، یا کسی جو ہے وہ علاقے کے اندر لے کر آئیں گے، یا کسی گاؤں کے اندر لے کر آئیں گے، وہاں پہ اس کی شرارتوں کا ذکر کریں گے. لیکن سٹارٹ کہاں سے ہوگا؟ مثال کے طور پہ جو ہے وہ نوٹی منکی جو ہے وہ جنگل سے اچانک شہر آ جاتا ہے. ٹھیک ہے. فار ایگزامپل a naughty monkey left his jungle and come to the nearest village اور ویلی. اس طرح کر کے آپ اس کا جو ہے نا وہ کریں گے. what happens in the middle، middle میں کیا ہوگا؟ middle بہت امپورٹنٹ جو ہے نا وہ پوائنٹ ہوتا ہے کسی بھی سٹوری کا. بیسیکلی یہی وہ کلائمیکس ہوتا ہے، یہی وہ جو ہے انٹرویل ہوتا ہے جہاں سے آدھی جو ہے وہ اپنی سٹوری جو ہے وہ پیک پہ یا کلائمیکس پہ چلی جاتی. ٹھیک ہے جی. واٹ ہیپنز ان دا اینڈ، اینڈ پہ کیا ہوتا ہے؟ آپ نے اینڈ جو ہے نا وہ کچھ جو ہے وہ رائٹرز کیا کرتے ہوتے ہیں، اینڈ پہلے لکھ دیتے ہیں اور پھر بعد میں اس کو جو ہے وہ باقی ساری چیزیں اس کے اندر بعد میں پٹ اپ کرتے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے. آپ کی اپنی مرضی ہے، لیکن یہ ہے کہ اگر اینڈ کی طرف جو ہے وہ آپ رجحان پہلے لے کر آتے ہیں تو آپ اس کا مورل جو ہوتا ہے، اس کا جو ریزلٹ ہوتا ہے وہ اتنا پازیٹیو کر لیتے ہیں. پھر اس کے اندر اگر کوئی کمی پیشی رہ بھی جائے تو جب وہ اینڈ پہ پہنچتی ہے سٹوری تو وہ جو ہے وہ اپنے ریڈر کو، اپنے قاری کو اپیل کرتی ہوتی ہے اور بہت زیادہ اپیل کرتی ہوتی ہے. ٹھیک ہے جی. ڈیئر واچر، ڈیئر سبسکرائبر، اس پیج پہ جو ہے وہ ہمارا ٹیچنگ پوائنٹ معلمانہ نقطہ نہیں ہے، تو میں نے پوائنٹس آپ کو ان ڈیٹیل جو ہے وہ سارے کے سارے بیان کر دی ہیں. انگلش کا پیج نمبر 77 ہم پڑھ رہے تھے، تو یہ میں نے ڈیٹیل میں بیان کر دی ہیں. آپ کو کوئی بھی چیز اگر اس میں مزید پوچھنی ہو تو آپ لازمی جو ہے نا وہ ہمیں کامنٹ کر سکتے ہیں. اور اگر آپ نے سٹوری جو ہے وہ انہی پیرامیٹرز پر لکھی ہے، خود سے لکھنے سے اچھا ہے آپ کا اپنا بھی جو ہے نا وہ رائٹنگ جو ہے وہ ایکسپرٹیز بہتر ہوں گی. آپ جب اس کو لکھیں گے تو کامنٹ میں اس کو لکھیے، تو کامنٹ میں جب آپ لکھیں گے تو اس میں جو جو کمیاں ہوں گی وہ بھی وہاں پر جو ہے نا وہ بیان کر دی جائیں گی، اور آپ کو الگ سے بھی جو ہے وہ اس کو بیان کر دیا جائے گا. ڈیئر واچر، ڈیئر سبسکرائبر، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو، یہ تھا ہمارا آج کا لیکچر، اور نئے ٹاپک کے ساتھ، نئے ویڈیو کے ساتھ، نئے لیکچر کے ساتھ دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اجازت دیجیے، میرے ساتھ مل کر کے یہ انسانیت کی بہتری کے لیے ایک قدم اور.